क्या आप ये चाहते हैं कि आपका माइंड हमेशा आपके कंट्रोल में रहे और आप उससे हमेशा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक काम ले सकें? अगर आप भी ऐसा चाहते हैं तो इस वीडियो को लाजमी देखें। आप इस वीडियो में अपनी ज़िंदगी से जुड़े कुछ राज देखेंगे जिन पर अमल करके आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। आपको वो तरीका समझ आ जाएगा जिससे आपका दिमाग आपके काबू में आ जाएगा। किसी मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। उस बादशाह को घोड़ों से बहुत प्यार था। उसके पास बेशुमार घोड़े थे। उसे किसी दूसरे बादशाह ने 4 घोड़े तोहफे में दिए, लेकिन वो चारों घोड़े अनट्रेंड थे। बादशाह चाहता था कि कोई उनको अच्छे से ट्रेंड कर दे ताकि बादशाह उन पर सवारी कर सके, लेकिन बदकिस्मती से कोई भी ट्रेनर उन चारों घोड़ों को ट्रेंड नहीं कर पा रहा था। जब भी कोई ट्रेनर उन पर सवारी करने की कोशिश करता, वो घोड़े उस ट्रेनर को ज़मीन पर गिरा देते। बादशाह को वो घोड़े इतने पसंद थे, वो किसी को भी ये इजाज़त नहीं देता था कि वो उन घोड़ों पर सख्ती करे या मारपीट करके उनको ट्रेंड करे। बादशाह ने पूरे मुल्क में मुनादी करा दी कि जो कोई इन घोड़ों को ट्रेंड करेगा उस आदमी को 2 लाख सिक्के इनाम में मिलेंगे। इस इनाम के लालच में कई लोग आए, लेकिन घोड़ों से गिरकर अपनी हड्डियां तुड़वा बैठे। फिर एक दिन एक नौजवान ट्रेनर बादशाह के दरबार में आया और बादशाह से कहा कि इन घोड़ों को मैं ट्रेंड करूंगा, लेकिन मेरी 2 शर्तें हैं। बादशाह ने पूछा, वो क्या? उस नौजवान ने कहा, बादशाह सलामत, मेरी पहली शर्त तो ये है कि इन घोड़ों को ट्रेन करने के लिए मुझे 1 साल का टाइम दिया जाए, और दूसरी शर्त ये है कि मुझे काफ़ी खुली जगह दी जाए जहां मैं इन घोड़ों के साथ रहूंगा। मैं खुद ही इनकी देखभाल करूंगा और उनके खाने पीने का इंतज़ाम भी मैं ही करूंगा। बादशाह ने उसकी शर्तें मान ली। उस नौजवान ने चारों घोड़ों को एक बड़े से बाड़े में ले जाकर खुला छोड़ दिया। वो चारों घोड़े बाड़े के अंदर इधर उधर दौड़ने लगे। वो नौजवान ट्रेनर भी दीवार के साथ साथ दौड़ने लगा। कुछ देर भाग दौड़ करने के बाद उसने घोड़ों को चारा खिलाया, पानी पिलाया, खुद भी खाना खाया और फिर वो आराम से उसी बाड़े में लेट गया। घोड़े अब भी बाड़े में आज़ाद थे। उसने किसी घोड़े को रस्सी से ना बांधा। शाम को वो नौजवान फिर उठा और बाड़े की दीवार के साथ साथ दौड़ने लगा। जब वो दौड़ता था तो घोड़े भी इधर उधर भागते थे। जब शाम होती तो उसने घोड़ों को खाना खिलाया, पानी पिलाया, खुद भी खाना खाया और घोड़ों को रस्सी से बांधा और खुद भी उनके साथ ज़मीन पर चटाई बिछाकर सो गया। अब ये उसका रोज़ का मामूल था। घोड़े आहिस्ता आहिस्ता उससे मानूस होने लगे। उस नौजवान ने उन घोड़ों को सारा दिन वो उनको आज़ाद रखता, उनके साथ खेलता, उनको खाना खिलाता, उनको नहलाता और उन्हीं के साथ सो जाता। आहिस्ता आहिस्ता घोड़ों को लगने लगा कि ये आदमी उनका दोस्त है, क्योंकि वो जब से आया था उसने घोड़ों को मुकम्मल आज़ादी दी हुई थी। जब 1 साल पूरा हो गया तो उस नौजवान ने बादशाह को पैगाम भिजवाया कि बादशाह सलामत, घोड़े मुकम्मल ट्रेंड हो चुके हैं। बादशाह जब आया तो उस नौजवान ने बारी बारी बादशाह को उन पर सवारी करके दिखाई और फिर बादशाह को भी उन चारों घोड़ों पर बारी बारी सवार कराया। बादशाह हैरान रह गया। बादशाह ने उससे पूछा कि तुमने ये सब कैसे किया, क्योंकि ये काम कोई ना कर सका। उस नौजवान ने कहा, पहले मैंने इनको आज़ादी देकर इनका दोस्त बन गया, फिर मैंने इनका एतमाद हासिल किया, फिर मैं इनके साथ दौड़ता था तो ये भी मेरे साथ दौड़ते थे, फिर मैंने इनकी पीठ पर काठी रखने की कोशिश की। शुरू में ये काठी को गिरा देते थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये काठी को लेकर दौड़ने लगे।
پھر کچھ عرصے بعد میں ان کی پیٹھ پر بیٹھتا تھا جب یہ کھڑے رہتے تھے، کچھ دیر بعد بیٹھتا تھا پھر اتر جاتا تھا۔ جب گھوڑے مجھے اپنی پیٹھ پر بٹھانے لگے تو پھر میں ان کو دوڑانے لگا، اور اب نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ بادشاہ یہ جان کر بہت خوش ہوا، اور بادشاہ نے اسے انعام بھی دیا اور اسے ہمیشہ کے لیے ان گھوڑوں کی دیکھ بھال کے لیے نوکری پر بھی رکھ لیا۔ یہ تو ایک کہانی تھی جو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، لیکن ہمیں اس کہانی سے کیا سبق ملتا ہے؟ تو بات یہ ہے کہ اس دنیا میں موجود ہر انسان کے اندر بھی ایسے 4 گھوڑے موجود ہیں جو اس کے کنٹرول میں نہیں ہوتے۔ نمبر 1 پریشانی کا گھوڑا، نمبر 2 غصے کا گھوڑا، نمبر 3 گھمنڈ تکبر کا گھوڑا، اور نمبر 4 لالچ کا گھوڑا۔ اور انسان کی کہانی میں جو ٹرینر ہے وہ آپ کا دماغ، آپ کی عقل اور آپ کی سمجھداری ہے۔ آپ کو اپنی عقل سے ان 4 گھوڑوں کو ٹرینڈ کرنا چاہیے تاکہ یہ 4 گھوڑے آپ کے کنٹرول میں رہ سکیں، لیکن اس کے لیے آپ کو ان 4 گھوڑوں سے دوستی کرنا ہوگی۔ یعنی پہلے آپ کو ان کو اچھی طرح سمجھنا ہوگا اور پھر ان پر لگام لگانی ہوگی، اور یہ سب صبر سے آہستہ آہستہ ہوگا، زور زبردستی سے اور ایک ہی دن میں یہ انسانی گھوڑے کنٹرول نہیں ہوں گے۔ جیسے اگر ہم سب سے پہلے بات کریں پریشانی کی، تو پریشان ہونا کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے، بلکہ اگر آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی آ گئی ہے تو اسے ٹھنڈے دماغ سے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اس پر غور و فکر کرنی چاہیے، پھر ہی آپ کو کوئی اس مسئلے کا حل ملے گا، ورنہ پریشان ہوتے رہنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ نمبر 2 غصے کا گھوڑا، غصہ کرنے سے کسی دوسرے کا نقصان ہو یا نہ ہو پر اپنا نقصان ضرور ہوتا ہے۔ کچھ باتوں پر غصہ آنا فطری عمل ہے، جیسے کوئی آپ کی بے عزتی کرے یا کوئی آپ کے ساتھ دھوکہ کرے، کوئی زیادتی کرے، لیکن کب، کہاں اور کتنا غصہ کرنا چاہیے، کب کرنا چاہیے اور کب نہیں کرنا چاہیے، اسے کنٹرول کرنا چاہیے اور کیسے کنٹرول کرنا چاہیے، یہی آپ نے اپنے ٹرینر یعنی اپنی عقل سے اور اپنی عقل کی مدد سے اس غصے کے گھوڑے کو آہستہ آہستہ سکھانا چاہیے۔ تیسرا نمبر ہے گھمنڈ تکبر کا گھوڑا، یعنی یہ بات کہنا کہ یہ کام میں کر سکتا ہوں، یہ تو خود اعتمادی ہے جو کہ بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ کہنا کہ یہ کام صرف میں ہی کر سکتا ہوں، صرف یہ بات میں ہی جانتا ہوں، یہ گھمنڈ اور تکبر ہے۔ اور تکبر انسان کو زیب نہیں دیتا۔ ابلیس نے تکبر کیا تو شیطان بن گیا۔ یہی بات ہمیں عقل سے گھمنڈ کے گھوڑے کو سمجھانی چاہیے۔ چوتھا ہے لالچ کا گھوڑا۔ لالچ اگر صرف علم کا ہو تو اچھا ہے، لیکن اگر جہالت اور بے علمی کا ہے، لالچ اگر صحیح طریقے سے سمجھداری اور محنت سے رزق حلال کمانے کا ہو تو اچھا ہے، لیکن اگر لالچ جلدی سے اور غلط طریقے سے کسی کو دھوکہ دے کر ناجائز کاموں سے دولت حاصل کرنے کا ہو تو بہت ہی برا ہے۔ یہی فرق اپنے چوتھے گھوڑے یعنی لالچ کو سمجھانا چاہیے، اور زندگی میں ہر روز کچھ نیا سیکھو، نیا سوچو، انسانیت کی بھلائی کے لیے جتنا ہو سکے لوگوں کی مدد کرو۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آگے بھی شیئر کریں۔